प्रोग्राम में बात करेंगे। नए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाक फौज की कमान संभाली। जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में तकरीब के बाद नए आर्मी चीफ ने सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू भी की, जिसमें उनका कहना था कि उनके कंधों पर भारी जिम्मेदारी डाली गई है और ये भी कि वो जल्द ही मीडिया के नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे। अमेरिका के नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप की अगर बात करें तो उनके काबीना के अक्सर नाम सामने आ चुके हैं, मगर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के नाम पर अब तक कोई इत्तेफाक ना हो सका और ट्रंप कैंप में इस मामले पर सख्त इख्तिलाफ पाया जाता है। कल डोनाल्ड ट्रंप ने मुलाकात की जनरल रिटायर्ड डेविड पेट्रेयस से, जो इराक और अफगानिस्तान में अमेरिका के कमांडर रह चुके हैं और CIA के डायरेक्टर भी। अमेरिका की अगर कुछ मजीद बात करें तो कल रियासत ओहायो में एक यूनिवर्सिटी में पेश आने वाले हमले में मुलव्विस सोमाली शहरी अब्दुल रज़ाक अली के बारे में अमेरिकी न्यूज आउटलेट CNN ने दावा किया है कि वो और उसका खानदान 2014 में पाकिस्तान से अमेरिका गए थे। अब तक किसी दहशतगर्द गिरोह ने इस वाक़े की जिम्मेदारी कबूल नहीं की। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। फ़ोन मिलते ही आप राह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी राब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ एंड बोलबोलपाकिस्तान @dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। गुलबीना बीबी, आपको अल्लाह ताला ने बहुत उकाबी नज़र अता फरमाई है, दूर दूर तक आपकी निगाह है। डेविड पेट्रियस आपने ढूंढ लिया, आपने CNN का भी देख लिया, और यहाँ हमारे अपने मुल्क में इतनी अहम खबर थी वो आपने उसका तस्करा ही नहीं किया। आर्मी चीफ, नए आर्मी चीफ वो तो अरे भाई उसकी इंपॉर्टेंस को मैं डिनाई नहीं कर रहा। ये इत्तला कि पाकिस्तान में तलाक की शरह बढ़ रही है, उस नहीं मैंने देखी तो थी, अब मैं क्या करती इसके साथ? आप चाहते तो मैं इस पे कोई रिपोर्ट वगैरह बना के इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म, वेरी सब्सटेंटिव सोशल इशू कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग की एक खातून रुकन असेंबली, हमारी जो आजकल थानेदारनी है वजारत इत्तलात की, मरियम औरंगजेब साहिबा, उनकी वालिदा, उन्होंने दुहाई बजाई हुई थी कौमी असेंबली में कि जी चूंकि गैस नहीं आती, बीवियां खाना बनाने में नाकाम रहती हैं, वक्त पर नहीं मिलता, शौहर फिर पहले ताने वाने देते रहते हैं, बिलाखिर तंग आके तलाक। अब जाहिर है कि कुछ लाइटर मूड में नहीं कह रही थी वैसे, उनके नहीं उनके लेवल पे देखो, आखिर उन्होंने कोई रिसर्च की होगी, कोई तहकीक की होगी। ये अवामी नुमाइंदे होते हैं, अवाम में उठते बैठते हैं, और इतना बड़ा सोशल इशू, और वो इशू भी कौन? हुक्मरान जमात, और वो भी जिनके खानदान को अब ये फर्ज भी सौंपा गया है कि वो मेरे और आप पर निगाह रखें। हाँ, यस डेफिनेटली, हम पे कड़ी निगाह। उन्होंने ये कहा और आपने उसका तस्करा तक ना किया। हमें तो करना चाहिए कि भी कैसे ये फिगर्स इकट्ठे हुए। फिर इस पे इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट जैसे वो आपको पता है, इससे पहले एक रिसर्च पेपर आया था जिसमें स्कूल का, लेकिन आपको पता ना फिर उसका क्या हुआ? वो फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ जो एजुकेशन, उन्होंने अच्छी खासी अपनी इन्वेस्टिगेशन कराई होगा, ऐसा कोई मसला नहीं। मतलब दैट इज बाय द वे फॉर आवर व्यूअर्स। उसमें जो 2 प्रोग्राम किए उसमें हमारा मकसद ही ये था कि यार एब्सोल्युटली कैसे हो सकता है, बट इतना हमारे यहाँ पेरेंटल कंट्रोल और खानदानी निज़ाम जो है, हाँ, इतना भी क्या गुजरा भी नहीं हुआ। लेकिन चूंकि आपने फेमिनिज्म की दावेदार होते हुए भी औरतों के हुकूक की चैंपियन होते हुए गैस और खवातीन के इस गैस, खातून और तलाक चले इस पे, बल्कि नहीं, गैस, बीवी और तलाक, वाह वाह, बहुत अच्छी फिल्म बन सकती है। अच्छा एक वो बनता है वो साहब, बीवी और गुलाम, गैस, बीवी और तलाक, चलिए फिर इस पे कुछ तहकीक करूंगी, नुसरत साहब कुछ रिसर्च वगैरह नहीं लिया तो फिर यही है, मैं अपना बोरिंग सब्जेक्ट्स वगैरह पे आ जाता हूं। बोरिंग नहीं, आप मतलब तो भी बात ये है कि एंकर मत बनो, सहाफी बनो। तो सहाफी बनने की कोशिश कर रही हूँ ना, इसीलिए ऐसी चीजें अब हम नहीं डालते नुसरत। चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका। आज नेचुरली खबर बहुत अच्छी थी, इम्प्रेसिव सेरेमनी हुई है। यस एब्सोल्युटली। उसमें मैं एक बात पर तवज्जो दिलाना चाहता हूं, क्योंकि मैं तो बॉडी लैंग्वेज का एक्सपर्ट नहीं हूं,
वैसे आजकल बॉडी लैंग्वेज का एक्सपर्ट होना ज़रूरी है, जर्नलिज्म करो या ना करो। हाँ, वो आप क्या तो कर फिर रहे हम वो क्लिप्स दिखाते कि जी जनरल साहब जाने वाले का ये मूड था, आने वाले का ये था। एक मर्तबा उन्होंने अपनी ऐसे किया। शेरवानी को जब ये किया जी, तो अपनी उनका छड़ी को क्या भी हाथ मतलब लगाया। था, जब छड़ी को हाथ लगाया तो उस वक्त उनके क्या वो बॉडी लैंग्वेज, तो वो तो तुम्हें पता, अभी किताब पढ़ी हुई है। हाँ, हाँ, बिल्कुल, देखता वो। रहता हूँ, आज वो मैं देख आज काम नहीं आई वो आपको किताब शायद? मैंने वो एक जस्ट एक पुरानी सहाफ़ी के तौर पर मैंने ये देखा, अगर आपने तकरीर गौर से सुनी हो जनरल राहील शरीफ साहब, तो सबसे ज़्यादा रिजाउंडिंग जो तालियां हैं वो उनको उस मौके पर मिलती हैं जब वो क्या तस्करा करते हैं। वो सिर्फ यार एक अगर आप क्लिप चला दो तो मैं बात बढ़ा सकता हूं। बदकिस्मती से हालिया महीनों में मकबूजा कश्मीर में बढ़ती हुई रियासती दहशतगर्दी और भारत के जारहाना इक़दामात ने खित्ते के अमन को खतरे में डाल दिया है। मैं भारत पर वाज़ेह करना चाहता हूं कि हमारी तहम्मुल की पॉलिसी को किसी किस्म की कमजोरी समझना खुद उसके लिए खतरनाक साबित होगा। जी जनाब, ये तकरीर आप जितनी मर्तबा भी रिवाइंड करके सुनेंगी, सबसे ज्यादा तारीफ आप ये देखेंगी कि सबसे ज्यादा जिसको अपरोरिंग जिसको आप कहते हो अपलॉज, बिल्कुल, वो इस मौके पर आता है। ठीक है, समझ भी आती है नुसरत साहब, अब ऑनगोइंग इशू है। ये अपलॉज के होते हुए इसकी कुव्वत, इसकी तवानाई, इसके जी आप सही कह रहे हैं, ये जो मैसेजिंग हुई है इसको अब आप कनेक्ट करें कि बोल बोल पाकिस्तान में जब से बुरहान वानी की वहशियाना हलाकत हुई, हमने मकबूजा कश्मीर से फुटेज भी चलाई, हम बार बार तस्करा करते रहे और मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज करता रहा कि बीबी ये एक नई किस्म की एक सर्च है और एक ऐसा एहतजाज है जो कि मकबूजा कश्मीर में भी नहीं देखा गया, उसकी अपनी हिस्ट्री के हवाले से बहुत यूनिक बन रहा है। और ये भी मैं आपको बार बार कहता रहा कि ये इतना यूनिक और इतना स्पॉन्टेनियस और इतना अवामी है कि अभी तक की वो क़यादत हुर्रियत पसंद जिसको हम जानते हैं उसमें सिवाय सैयद अली गिलानी साहब को बाकी किसी की सुन भी नहीं रहे हैं ये लड़के। राइट, तो उनके भी नहीं समझ आ रही कि वो क्या करें, हाउ टू कंट्रोल द सिचुएशन। एग्जैक्टली, क्या अपने लोगों को जितने महीने, ठीक है ना। अब उससे वो तवज्जो हटाने के लिए अब कल हमने इस पे बहुत तफसीली बात की है एलओसी को गरम रखना और पाकिस्तान के साथ बात करना। उसी एलओसी की कशीदगी के तनाजुर में मैं आपको ये बाजवा साहब की सिलेक्शन के हिंट दे कि ये क्यों एक अप्रोप्रिएट चॉइस है वजीर आजम के लिए। बिल्कुल, उससे पहले वो तो हम बाद में, लेकिन उससे पहले जब मैंने हिंट्स ड्रॉप करने शुरू किए थे तो वो ये थे। तो अब इट मेक्स सेंस, यू नो, एक आपके पीस सारे पूरे हो जाते हैं, इट मेक्स सेंस, वो सारी कहानी इकट्ठी हुई। राइट, अब एक बात जो अब हमें फौरी तौर पर सोच लेनी चाहिए कि अगर भारत के साथ टेंशन, जैसे कि कम से कम मैं इस प्रोग्राम में मुसलसल एंटिसिपेट कर रहा हूं, इसको इंक्रीज होते रहना है, तो हमें भारत के साथ अपनी सरहदों पे ज्यादा ट्रूप डिप्लॉयमेंट की, ज्यादा तवज्जो की जरूरत होगी। चलिए साथ ही ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात कर रहे हैं नए आर्मी चीफ की और वो सेरेमनी जो हुई जीएचक्यू में आज, और भी बात करेंगे ट्रंप की कैबिनेट के बारे में भी, मगर वक्फे के बाद। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। नुसरत साहब, एक मैसेज आया है हमें, वो कह रहे हैं इंडिया से अबुल वफा खान आजमी साहब हैं, वो कह रहे हैं कि मैं यूपी इंडिया से मेरा ताल्लुक है और जो यूपी के इलेक्शंस हैं वो आरएसएस के लिए ज़िंदगी और मौत का मसला है, क्योंकि जो अवैसी साहब हैं वहाँ उनकी जो पॉपुलैरिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और इस वजह से आरएसएस वाले बहुत अवैसी साहब वहाँ के नहीं हैं, वो हैदराबाद दक्कन के हैं, लेकिन उनकी तंजीम, चूंकि वो बड़े, तो ठीक है भाई, बड़ा जबरदस्त। तो आपको यूपी में भी देखने वाले हैं अपेरेंटली। नुसरत साहब यूपी में को तुम्हारे बरेली में रिश्तेदार ना हो कोई है, लेकिन उनसे कुछ जान पहचान उस तरह की नहीं। अच्छा खैर, नहीं होंगे, आई एम स्वीट ऑफ हिम। यस, मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि अब जल्दी जल्दी बात ये करना पड़ेगी कि अगर हमें अपने
مشرقی سرحد پر یعنی بھارت کی طرف توجہ دینی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ مغربی سرحد کے قریب جو ہماری ایکٹیویٹیز ہیں وہ وائنڈ اپ ہوں. رائٹ, ٹھیک. دنیا کی کوئی بھی فوج جو ہوتی ہے, کوئی بھی فوج, وہ اپنے ہی ملک میں کاؤنٹر انسرجنسی آپریشنز میں شرکت پہ کوئی اتنا زیادہ ایکسائٹڈ نہیں ہوتی. نہیں, obviously. اسے تیار کیا جاتا ہے دشمن کے ساتھ, لیکن بدقسمتی سے ہمارے دشمن نے ہمارے اندر سے ہی ایسے لوگ بنا کے ان کو تیار کر کے گمراہ کر کے کر دیا تو یہ کرنا پڑ رہا ہے. تو پہلی بات جو اسی تقریر میں راحیل شریف صاحب نے نیب کا جو ذکر کیا, نیشنل ایکشن پلان کا, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ بھی چلے اگر آپریشن ضرب عضب جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے تو انہیں پل آؤٹ کر سکیں ہم, اور وہ پل آؤٹ کرنے کے بعد جو خلا پیدا ہوگا, کیا ہم نے اپنی سویلین ایڈمنسٹریشن تیار کر لی ہے, کیا پولیس تیار ہو گئی ہے, کیا ہم نے ان کی ریہیبلیٹیشن کے انتظامات کر لیے ہیں؟ دیز آر ویری ویری فنڈامنٹل کوسچنز, اور ہمیں ان کو ایڈریس کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, یس, فیئر انف. اب جب ان پہ ایڈریس ہونے کی بات ہوتی ہے تو پھر تذکرہ ہمارے ہاں شروع ہو جاتا ہے, جی سول اینڈ ملٹری ایک پیج پہ نہیں ہے, لو جی گورنمنٹ گئی جی, گورنمنٹ گئی جی, اور پھر تھینک یو راحیل شریف اور جانے کی ضد نہ کرو والی باتیں شروع ہو جاتی ہیں. میرا اپنا خیال ہے کہ اب اٹس ٹائم کہ آپ کی ایک نام نہاد پارلیمان ہے, آپ سب پر بالادست ادارہ ہونے کا دعوے دار ہیں, آپ کی ڈیفنس اور خارجہ امور پہ کمیٹیاں ہیں, بالکل بالکل, آپ اوے فرام دا پریس, اوے فرام دا میڈیا, مری چلے جاؤ یار, کاکول چلے جاؤ, ان کیمرہ کر لیں, آپ کچھ نہ کریں, آپ 2 سیشن تفصیلی کریں, 3 دن 4 دن 5 دن, جنرل کیانی کو بلائیں, صحیح ہے, ان کے, کیونکہ ان کمیٹیوں میں ہر جماعت کی ریپریزنٹیشن ہے. اب تو پی ٹی آئی بھی واپس آ گئی ہے, کہہ رہے ہیں کمیٹیز میں بیٹھے سب ہوں گے. ایگزیکٹلی, ایبسلیوٹلی. آپ جنرل کیانی صاحب کو بلائیں, انہیں کہیں کہ جناب یہ کیا, ہم تو پارلیمنٹیرینز ہیں, ہم تو حکومت میں نہیں ہیں, اور ہم تمام جماعتوں کو ریپریزنٹ کرتے ہیں ایک کمیٹی کی حیثیت پہ, پاکستان کی عوام کو. تو آپ جنرل کیانی صاحب آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کو اپنے 6 سالوں کے دوران کیسے کیسے جگہ پہ یہ احساس ہوا کہ things are not working, اور کیا پرابلمز تھیں, کیا اس کے بعد خالی تھینک یو راحیل شریف اور ان کی تعریفیں اور مدح سرائی سے کوئی نہیں, گریٹ, آپ نے کام کیا, اب تھوڑی سی خدمت قوم کی اور کر دیں, کیونکہ اب آپ کے پاس کوئی آفس نہیں ہے, آپ اگر کھل کر بات کریں گے, اور میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ٹوٹلی ان کیمرہ سیشن ہونے چاہیے. ٹھیک ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں اس میں میڈیا اور اس پر بالکل پابندی ہو, لوگوں سے حلف لیے جائیں, اور سیاستدان ذمہ داری کا معاہدہ یعنی کہ کوئی لیک نہ کریں, اور کہانی میڈیا کو آکے نہ بتائیں, اور کھل کر 3 دن 4 دن 5 دن, اور اس کے بعد ایک پالیسی بنائیں. کبھی کیسے یہ تمام مسائل کو ہم نے, یہ ایک تو میری بات مشاورت کریں, پارلیمنٹ کو استعمال کریں. دوسری بات یہ کہ آج جو نئے چیف صاحب آئے جنرل باجوہ صاحب, انہوں نے کہا میڈیا, اچھا جی, اور یہ میڈیا جو ہے ہماری حوصلہ شکنی نہ کرے, کوئی بہت ہی بد نصیب شخص ہوگا جو اپنی ہی فوج کو ڈی مورلائز کرنا چاہے گا, وہ بھی اس موقع پر, نہیں جب وہ لڑ رہے ہیں اتنی مشکلات ہیں ہر طرف. ہمارے نوجوان جو ہیں, کوئی آپ پاکستان کی کسی بریگیڈ کا نام نہیں لے سکتے ہو جس کے ینگ لوگوں نے بیچاروں نے یار قربانیاں نہ دی, جان کا نذرانہ نہ دیا انہوں نے, سب ایبسلیوٹلی, سو مینی سولجرز. لیکن آج جو کچھ جس مائنڈ سیٹ کے خلاف لڑنا پڑ رہا ہے, وہ مائنڈ سیٹ میں نے نہیں بنایا تھا. ٹھیک ہے, یہ ایک پالیسی ہم نے اڈاپٹ کی افغانستان کے دنوں میں, اور اس پالیسی کا یہ بلو بیک تھا. اب یس, میڈیا کو ڈیمورلائز نہیں کرنا چاہیے, لیکن میڈیا کو, جو میں بار بار آپ کو کہتا رہتا ہوں, پاکستان کا حسن ہے کہ پاکستان میں جب جنرل ضیاء کی آمریت تھی تو میرے جیسے بہت سارے لوگ تھے, میں انڈیا میں کہتا تھا تم مجھے ایک لفظ بتاؤ اپنے ہاں کشمیر کے بارے میں لکھا ہوا. اور یہ اب تب کی بات کر رہے ہیں جب ہمارے ملک میں ڈکٹیٹرشپ تھی, ایک فوجی ڈکٹیٹر, اور میں ان کو اپنے اخبارات میں کہتا تھا یہ میری سٹوری لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, کہ اس کے باوجود where I am criticizing my military dictators, افغان پالیسی, ٹھیک ہے, while there is martial law. تو تم کیا بات کرتے ہو ہم لوگوں کے ساتھ, تو یہ پاکستان کا مان ہے. فیئر کرٹیسزم, یہ پالیسی, ٹھیک ہے, یس, اس کو انکریج کریں, بلکہ بیکاز اٹس ہیلپ فل, وہ ہیلپ فل بھی تو اس طرح لوگ اس پہ ڈسکشن میں آئیں گے. اب یہ تقسیم کیا ہوئی ہے, تقسیم یہ ہوئی کہ بدقسمتی سے جنرل راحیل صاحب کے زمانے میں یہ ہوا کہ جی دہشت گردی کے خلاف جو آپریشن ہو رہا ہے
وہ در حقیقت سیاستدانوں کے خلاف ہو رہا ہے. اور اس کے بعد جو ذرائع کے میرے جیسے پالے ہوئے صحافی تھے جن کو کورٹ ملے جی پرنٹ چھوڑ کے جب وہ آئے تو ان کو ٹی وی پہ بٹھانے والی انتظامیہ نے کہا لو بھی کورٹ انشاءاللہ میں تو صاحب بن گیا تو میں یہ سیاستدان یہ وہ اس سے ایک ڈویژن بن گئی میڈیا میں. ٹھیک ہے. یس. میڈیا کو ڈیل کرنے کے لیے ISPR ہے. If ISPR has a narrative to tell, Please وہ present it. بتائیں. اور یہ ہرگز ضروری نہیں ہے کہ میں اس نیریٹو سے ایگری کروں. مجھے حق ہونا چاہیے کہ میں کہوں جی راو آپ یہ کیا تھیوری بیچ رہے ہیں. لیکن فیئر کرٹیسزم کریں نا ہم بیٹھ کے. باقی مخبر وغیرہ تلاش کر رہے ہیں الحمدللہ وہ کرنے چاہیے. انٹیلیجنس ایجنسیوں میں ہوتے ہیں پاپ وڈورڈ جیسے بندے بھی کرتے رہے تو وہ ضرور ہماری کمیونٹی میں ملنے چاہیے. اللہ ان کا کاروبار چلتا رہے اور میں ان کے پیٹ پہ لات نہیں مارنا. ٹھیک ہے وہ بھی ایک ہوتا ہے. رائٹ. اوکے. وہ ضرور ہونا چاہیے وہ ضرور کریں لیکن یہ نہ بنے کہ ایک خاص مائنڈ سیٹ ہے اس مائنڈ سیٹ کو ABCDEF یہ ریفلیکٹ کرتے ہیں وہ یوزول سسپیکٹس اور وہ ایک ہی جیسی بات کرتے ہیں بیٹھے ہوتے اور وہی جملے وہی اور الفاظ وہی دوسری طرف جو میرے جیسے بیچارے کو صحافی نوعیت کے افراد ہیں ارے یار یہ تو فوج کے خلاف باتیں کرتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے اور میرا خیال ہے کہ جنرل صاحب کو اس پہ توجہ دینی چاہیے کیونکہ انہوں نے کہا ہے وہ ملاقاتیں کریں گے. میں تو بیچارہ 2% کا رپورٹر اس قابل نہیں ہوں تو اس طرح میں نے کہا داد فریاد. ایسی کوئی روایت ہے نصرت صاحب آرمی چیف کی جرنلسٹ یا میڈیا اونر سے ملنے کا؟ ملتے رہتے ہیں. اوکے سو دیٹ وڈ ناٹ بی ویری آڈ اگر وہ ایسا کریں. نہیں ملتے ہوگا ملا کرتے تھے اور آف دا ریکارڈ ہوتی ہے بیگ صاحب کو تو بہت شوق تھا بہت. نہیں تو وہ تو کوئی نیریٹو اپنا پہلے ارے بیگ صاحب کو بہت شوق ہوتا تھا جب وہ چھوڑو نا وہ ہم اچھا نہیں مگر یہ آف دا ریکارڈ ہوتی ہے یا آن دا ریکارڈ؟ ہم الجھ جائیں گے ساتھ اس نے بریک کا کہہ دیا جاتے جاتے وہ آف دا ریکارڈ ہوتی ہے یوزولی عام طور پر لیکن وہ اس کی ہیڈ لائن بنانے میں بھی برا نہیں مانتے. ٹھیک ہے چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا گلمی نے دوسرے یعنی کہ اسی ریفرنس میں اپنی ایک اور سٹیپ کی طرف بڑھنے سے پہلے میں یہ ایک خواہش کا اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے جتنا بھی پاکستان کی سیاسی ہسٹری کو رپورٹ کیا ہے تو میری دانست میں جنرل وحید کاکڑ نے جس وقار کے ساتھ اپنے ادارے کے لیوریج کو استعمال کیا ٹھیک اس کی مجھے اور کوئی مثال ریسنٹ ہسٹری میں نہیں ملی. اوکے فیئر انف. یعنی جنرل رحیل شریف صاحب نے بھی کیا لیکن وہ تھوڑے سے اگر آپ ایک حوالے سے کہہ سکتے ہیں کہ OTT تھے. ٹھیک ہے یس. کہ ان کا میڈیا پروجیکشن زیادہ تھی. وحید کاکڑ نو لیکن انہوں نے پیچھے رہ کر جو رول ادا کیا ان کے زمانے میں بھی دیکھے نصیر اللہ بابر صاحب نے جس طرح کراچی کا رائٹ آپریشن ٹھیک ہے کلین اپ آپریشن. اس کے بعد ان دنوں پاکستان کے ایٹمی پروگرام پہ پاکستان پر افغانستان کے حوالے سے اور یہاں تک کہ پاکستان کو دہشت گرد سٹیٹ کرانے کی بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. تو بہت مشکل دن تھے. تو جنرل صاحب نے باقاعدہ کبھی بھی فرنٹ پہ آئے بغیر جنرل وحید کاکڑ نے اپنے ادارے کی جو انسٹیٹیوشنل تھنکنگ ہے اس کو پریویل کروایا. ٹھیک ہے. اور اس انداز میں پریویل کروایا کہ جب ان کا وقت ریٹائرمنٹ آیا تو میں یہ بات انتہائی ایمانداری سے کہہ رہا ہوں کہ محترمہ کی شدید خواہش تھی کہ وہ رک جائیں کہ وہ ایکسٹینشن لیں. ٹھیک ہے رائٹ. ٹھیک لیکن کاکڑ صاحب نے کہا نو. تو پھر انہوں نے یہ کہا کہ آپ بتائیں اف ناٹ یو آپ کس کو اپوائنٹ کرنا چاہیں گے. ٹھیک ہے. ہو وڈ یو وانٹ ٹو ریپلیس یو. تو انہوں نے کہا تھا کہ جہانگیر کرامت. ٹھیک لیکن پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر اپنا ایکٹ اپنی گیم پراپرلی کریں تو بغیر یہ نظر آئے کہ جیسے آپ سویلین حکومت پہ حامی ہے اور اپنا دھونس جما کے کام کروا رہے ہیں وغیرہ وغیرہ آپ اپنی انسٹیٹیوشنل تھنکنگ کو پریویل کروا سکتے ہیں اور
साथ ही जिनसे आप अपनी इंस्टीट्यूशनल थिंकिंग मनवा रहे हैं उनके दिल में इज्जत भी पैदा कर रहे हैं। ये वो खुद कहती थी कि आप एक्सटेंशन ले लें। तो मैं ये मेरी ख्वाहिश। ठीक है। दूसरी बात यह है कि बाकी साहब आप जो भी पॉलिसियां करें, मैं एक बात के बारे में मैं बहुत अपसेट हूं, उसको मैं फॉरगेट और फॉरगिव करने को हरगिज़ तैयार नहीं हूं। वो ये है कि जब बाजवा साहब का नाम चला था तो इनको ब्लैक बॉल करने के लिए जो मुहिम चली थी, हेट स्पीच, उसके जिम्मेदारों का सुराग लगाना चाहिए। ठीक है, छोड़ना नहीं चाहिए। नो। और उसके लिए जो मैंने दाद फरियाद की थी, मैं सिर्फ उसी को रिपीट करके आगे बढ़ना चाहता हूं दूसरे मौजूद पर। ये जो सेनेटर इनकी साहब, कोई माफी नहीं है। साजिद मीर इनका नाम है, खुद ये एक मसलक से वाबस्ता। इन्होंने पहले He doesn't have to decide फतवा the details. सादिर कर दिया एक मुमकिना नाम के बारे में। ठीक, उसके बाद जब ये यानी पैगाम पहुंचा, लुक एट दी ऑडेसिटी, कह रहे मुझे इत्तला आई। ये शख्स ये पापाए रोम है, कह रहा कि नहीं यार मुझे वो तसल्ली दे दी गई है। तुम्हें कौन होते हो तुम? इससे बड़ी कोई नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच है कि तुम मेरे एक ऐसे इदारे के बारे में ऐसी बात पहले फैला के और बाद में तुम क्या रहबर हो हमारे? क्या पाकिस्तान में ये फैसले होंगे कि जनाब इंसाफ कोई पहले तसल्ली की जाएगी कि मेरा ईमान ठीक है या नहीं है? क्या ताल्लुक? Who is he? और खास तौर पर एक ऐसे इदारे के बारे में ऐसे मौके पर बात करना। तो ये जो टेलीफोन रिकॉर्डिंगें कर करके आजकल लोगों के सामने रख रहे हैं, तो क्या उन्हें पता नहीं कि ये मुहिम किसने चलाई? नहीं, वो तो साफ कह रहे हैं। आइडेंटिफाई करो उन्हें। अगर वाकई को कौमी सलामती के तहफ्फुज़ के यहां पे इदारे हैं, कौमी सलामती का तहफ्फुज़ और पाकिस्तान की इज्जत और सालमियत सिर्फ इसी वजह से आगे कि जी शहबाज शरीफ के बारे में छप गया कि उन्होंने ये बात की थी, और ये जो आपने 3 मरतबा, ये क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? नो अकाउंटेबिलिटी। इसका जवाब दो मुझे पता करके दो कि किसने ये इंस्टिगेट की, किसने ये कैंपेन चलाई, इस कैंपेन चलाने वालों के घिनौने मकासद क्या थे, उनकी निशानदही करो, बजाय इसके कि हर आते जाते रिपोर्टर को आजा तू कि खौफजदा सहाफियों को करना है, रिपोर्टरों के दिलों में खौफ बिठाना है। कौमी सलामती का ख्याल नहीं। अगर इदारे से मोहब्बत होती, मैं तो सिविलियन हूं, नहीं, मेरा ताल्लुक तो पाक आर्मी से नहीं है, लेकिन मैं हिल के रह गया हूं। जी बीबी, मैं ठीक है, जो मैंने इनकी अपॉइंटमेंट से पहले कहा था वही आप आज कह रहे हैं। आज भी मजिद हूं, ये एक इतनी मकरूह हरकत थी। गेट टू द बॉटम ऑफ इट, दे मस्ट एंड फॉरगेट इट। ठीक है, अब थोड़ी सी अच्छी खबर डिस्कस कर लें, क्योंकि हमने 2 ही तो काम कर रहे हैं गुज़श्ता 1 महीने से। ट्रम्प की अपडेट एक हम पहले ढूंढ रहे थे कि हमारे मुमकिना आर्मी नहीं, मैं और तुम बोल पाकिस्तान। देखो बात आदमी को खुलकर अपनी एतराफ करना चाहिए। हमने पहले एक तो ये हम तलाश कर रहे थे मैं और तुम मिलके कि जी आर्मी चीफ कौन होंगे हमारे। तो दूसरा हम ये कि ट्रम्प के मुमकिना सेक्रेटरी ऑफ स्टेट खास तौर पे वो कौन होंगे, और वो बराह रास्त उसका ताल्लुक डेना रोडबैकर से लेके निकी हेली से शुरू हुई बात, फिर वो आगे उसको तो मिल गई जॉब, उसको दूसरी जॉब यूएन एम्बेसडर चली गई वो कि अक़वाम मुत्तहिदा में वो ठीक है, अच्छी बातें करें वो गई। लेकिन अब जो मुलाकातें हो रही हैं वो हो रही हैं डेविड पेट्रियस। यस, ये तो बड़े जाने पहचाने। अब डेविड पेट्रियस जो है ये बहुत जाने पहचाने, इनका बड़ा स्टार, बड़ा मजेदार कैरेक्टर भी है, जनरल रहा है। और इनके बारे में लोगों को ये ख्याल था कि व्हेन ही वुड लीव हिज कैरियर तो शायद ये बिलाखिर किसी वक्त अमरीकी बिल्कुल सदर का जी बिल्कुल, बल्कि वो फॉक्स न्यूज वाले जो साहब थे उनकी कैंपेन रन करने को तैयार बैठे थे कि मैं जिस दिन आप करेंगे मैं फॉक्स न्यूज छोड़ के आपकी कैंपेन रन करूंगा। आप सोचें। लेकिन बात यह है कि इश्क बुरी बला होती है। तो वो एक खातून थी, क्या नाम था बीवी का, पॉला समथिंग यार, जी, उनकी किताब लिख रही थी ना वो को किताब लिखना चाह रही थी, इनके साथ वर्कशॉप। अफगानिस्तान में बेचारे जंग से तनहा कोई यानी कॉफी शॉप पीते, दिल है कि मानता नहीं है, फिर दिल तो बच्चा है जी, तो मामला गड़बड़ हो गया। वैसे प्रोबेशन पे हैं, हमसे कभी कोई किताब न लिखवाने आया, खैर नहीं में तो वो उसकी वजह से इन्होंने, इन पर इल्जाम ये है कि इन्होंने क्लासिफाइड ईमेल वगैरह नहीं तो सब कन्विक्ट, मतलब उनका सजा हुई थी उन्हें, ऐसी बात नहीं है, इल्जाम नहीं है, कन्विक्ट हो गए थे, उनको प्रोबेशन हुई है 2 साल की, जेल से बच गए, $1 लाख पे किए उन्होंने इसके जुर्माने के तौर पे।
اس کا مطلب اچھا ہی ہوا ہلری کلنٹن الیکشن ہار گئی ای میل کی وجہ سے، انہوں نے صرف اپنے $1,00,000 دیے، جیل کے وقت سے بچے، 2 سال پروبیشن کی، اور اب سیکٹری اسٹیٹ لگیں گے. واہ. اچھا چلو پاکستان میں ایسی سزا نہیں ہوتی، لہٰذا میں حاضر ہوں ایسی. اچھا خیر، وہ عرض میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اب یہ تمہارا پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے کہ ٹرمپ وہی جو کہ کلنٹن کے بارے میں ہلری کے روزانہ کہتا تھا کہ میں اس کو جیل میں ڈالوں گا، کہ اس کی تو ای میل اور ساری وہ، پھر انہوں نے تو کلیئر کر دیا تھا ایف بی آئی نے، یہ تو پکڑے گئے اور ان کہا کہ انہوں نے کیا، مطلب ہی واز کنوکٹڈ آف اٹ. ہاں یہ پکڑا گیا، اور ابھی بھی یہ وہاں کی حوالے سے وہ جو یعنی سزا یافتہ ہے، کیونکہ جب آپ کہتے ہیں پروبیشن تو اس کا مطلب بریک لے لے تو اس کے بعد بات چلیں ہم بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو اگر ڈیوڈ پیٹریس لگ گئے سیکرٹری آف اسٹیٹ تو اس کا کیا دنیا پہ، پاکستان پہ اثر ہوگا؟ وقفے کے بعد یہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. ٹویٹ ضرور کیجیے، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ اچھا بھی سیدھی سی بات ہے کہ اس شخص کی بہت مخالفت ہوگی، بہت ایشوز ہوں گے، اور ظاہر ہے کہ مٹ رومنی کے بھی بہت سارے حامی ہیں، اور پھر یہ کہ یہ پاس یہ جو بنے گا، یہ ایک طرف تو آپ ہلری کلنٹن کو کہہ رہے تھے سیکورٹی بریچ، دوسری طرف یہ بندہ جو تھا اپنی ایک خاتون کے ساتھ سب کچھ شیئر کر رہا تھا اور سزا یافتہ باقاعدہ. لیکن وہاں پہ امریکی صدر کے پاس چونکہ یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ ویو کر سکتا ہے کسی کی سزا بھی، ٹھیک ہے، پارڈن کر سکتا ہے، تو وہ ان کے پاس بہرحال یہ اتھارٹی ہے. اب اس موصوف کا ذاتی کردار اور ہسٹری ناٹ وتھ اسٹینڈنگ وہ جیسی بھی رہی ہو، لیکن آپس کی بات ہے، برا نہ ماننا، مجھے یہ نام سن کر تھوڑا سا اطمینان ہوا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اس بندے کے ہمارے بارے میں جو جذبات ہیں نا وہ کافی مناسب ہے. تو ٹرمپ ان کی مان لے گا بات اگر فرض کریں وہ لگ گیا؟ ظاہر ہے بھی پالیسی میکنگ کے لیے وہ اس کو بلا رہا ہے اور اس کو اس نے کہا ہے، آفر کر رہا ہے. ٹویٹ کی اس نے ٹرمپ نے کہ میں بہت امپریس ہوا. نہیں ہی کنسیڈرڈ، یعنی کہ انٹلیکچوئل ہے تو صحیح، بہرحال بڑا اس کا، کیونکہ بہت جگہ سرو کیا نا، ان کا تجربہ بہت ہے. اس بندے کا میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ آج کل جبکہ پاکستان کے بارے میں ہر طرف سے کبھی ڈوم اور کبھی ڈبل گیمنگ اور فلاں بکواس وہ چلتی رہتی ہے، تو اس شخص نے دنیا کا سب سے پرانا ایک تھنک ٹینک ہے لندن میں، برطانیہ میں، رائل یونائٹڈ سروسز انسٹیٹیوٹ، وہاں پہ یہ ایک سیمینار میں تھا. وہاں پر اس سے ایک افغان طالب علم نے، خاتون تھیں جو، انہوں نے جان بوجھ کر ایک ایسا لیڈ کویسچن کیا. اچھا کیا ویسے نہیں جو نہیں، اس نے تو اپنی دانش میں یہ چاہا تھا کہ یہ بیڈ ماؤتھنگ کرے گا پاکستان کے بارے میں، بری باتیں کرے گا. تو اس کا جو اس نے جواب دیا وہ امپورٹنٹ ہے، اور اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اگر یہ وزیر خارجہ ہوا تو مجھے کم از کم یہ اطمینان رہے گا کہ یار اس کی اپروچ اتنی متعصب کم از کم ہمارے بارے میں نہیں ہوگی. وہ جو اس کے کامنٹس ہیں وہ سن لیتے ہیں. I was never as convinced as some journalists are that the Inter-Services Intelligence Organization, my counterpart when I was the director of the CIA, and an individual with whom I had a relationship when I was at CENTCOM and in Afghanistan as well as obviously the Chief of Army Staff. I was never convinced that there was as explicit support as some have alleged is the case. It's a very difficult situation to try to understand. There's no question about communication between ISI and some of these groups, but some of that is actually what you would do if you're an intelligence service anyway. ٹھیک ہے، بالکل الٹی ہے بات. ہاں اس نے اور اس نے باقاعدہ کہا کہ سینٹ کام جو اس پورے خطے کو دیکھتی ہے، افغانستان اور سب سے بڑھ کر پھر سی آئی اے کا سربراہ، اس نے کہا کہ مجھے ان تمام عہدوں پر فائز جب میں تھا تو اپنی تعیناتی کے دوران، اور یہ بہت ایکٹیو سروس قسم کا جنرل رہا ہے نا، بہت he was leading from the third Iraq, Afghanistan, CENTCOM and then CIA of all the places. تو کہتا ہے کہ میرے پاس کوئی ایسے مستند ٹھوس ثبوت لنکس نہیں ہیں جو مختلف صحافیوں کے اس دعوے کو درست ثابت کر سکیں کہ ISI، طالبان، حقانیز وغیرہ وغیرہ. اس نے کہا ہاں کچھ لوگ ہیں ان سے یہ رابطے میں رہتے ہیں، اور پھر اس نے خود ہی کہا کہ جی چونکہ یہ خود سی آئی اے کا چیف رہا ہے تو اس نے کہا جی انٹیلیجنس ادارے بہرحال رابطے کمیونیکیشن تو رکھتے ہیں. یہی کام ہے ان کا، بالکل ٹھیک. تو اگر
Realistic इसकी view है इनका। सोच, क्योंकि ये 5 अक्टूबर तक ये थी, अब पता नहीं क्या है वाकई। तो वैसे 20 जनवरी के बाद भी ऐसी ही रहती Let's है। hope। तो मैं कम से कम भैया ये समझूंगा कि यार चलो ये एक अच्छी खबर आई है ठीक। ट्रम्प के कैंप से, मेरे हवाले से। इसकी वजह यही होगी नुसरत साहब कि ये यहाँ सर्व कर चुके हैं, इनको रियलिटी का पता है, इनका तजर्बा बहुत है, हाँ। जाहिर है ये उनको अच्छी तरह पता है कि अफगानिस्तान में भी क्या भाई मसाइल है। इसके कहने पर इतनी लंबी चौड़ी बहस के बाद ओबामा तो वरना अफगानिस्तान से भी निकलने की वापस उसकी सर्च कमिटमेंट किया थी, उन्होंने। उसने सर्च, फौज बढ़ाई गई। ये अलग बात है कि वो डिलीवर नहीं किया उस सर्च ने, लेकिन बहरहाल बात ये तो कहता सुनी रहा। गई लेकिन ना इसके बारे में कहा जाता है कि जी इराक तो इसने डिलीवर कर दिया था, हाँ यस, वो तो फिर चले फिर और इसीलिए ओबामा, लेकिन वो भी अगर एक हवाले से सोचा जाए तो क्या तो डिलीवर किया कि आखिर में दाइश निकल आई। बिल्कुल। वो उसमें ये नहीं बहस हो सकती है, लेकिन फिल वक्त कम से कम 5 अक्टूबर 2016 तक ये तक सोच ठीक थी उनकी। ये साहब हमारे लिए कम से कम उनकी ये राय थी कि यार ये ज्यादातर यानी कि ये प्रोपेगेंडा है, हवाई बातें हैं जो कि मिलाइन किया जाता है पाकिस्तान को और ख़ास तौर पर ISI को कि जी वो हक्कानी तालिबान वगैरह वगैरह। वो ये कह रहे हैं जी मेरे पास कोई ठोस सबूत नहीं। वैसे कम लोग होते हैं ऐसे आजकल जो ये बात करें, वी हेयर वेरी फ्यू पीपल, ज्यादातर तो वही सुनते हैं हम डबल गेम और डूम और। हाँ, लेकिन मतलब इसका तो ये ये अच्छी है बात कि है देखो ये इसका साथ जो ज़ाती वाक़या अपनी जगह जो हुआ सो हुआ, गलती हो लेकिन गई। ये काफ़ी यानी इसमें इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी और स्ट्रेटनेस है। ठीक है, तो वो एक फिर साफ पकड़ा वो भी गया नुसरत यानी साहब, सादा सॉरी किस्म वॉरी भी का कर दिया। स्ट्रेट यानी फॉरवर्ड किस्म का बंदा है, और आम तौर पर ऐसे ही क्रिएटिव लोग बाज़ औक़ात ऐसी मुश्किलात में इतने सीधे साधे कि अपनी उन्होंने डायरी जो है वो उन खातून को दे दी जो किताब लिख रही थी। मैं और भी, मुझे भी कभी कभी अपने बारे में शुबा होता है कि मैं हूँ, क्योंकि मेरे साथ ही 3-4 मरतबा ऐसे वाक़यात होते रह गए। क्या आपने अपनी कहानी वहानी किसी कोई स्टोरी वोरी? अरे भाई ज़हीन लोगों के साथ ही ऐसे वाक़यात होते हैं ना, क्या ये छोड़ा कर दो इससे साथ। खैर मैं इतना ज़हीन नहीं था, लेकिन नुसरत साहब एक और भी मैं बात इतना है। ज़हीन नहीं था कि प्रोबेशन पे चला जाता। अब जो है, लेकिन इसको खास तौर पर मैं इस कॉन्टेक्स्ट में देखता हूँ, और चलो जी कॉन्टेक्स्ट का 40 सेकंड वरना नहीं मैं बचा, वो मगर देखना चाह आगे रहा बात था, करते वो रहेंगे आयो, नुसरत साहब, लेकिन इसमें बात करते रहेंगे Definitely। बहरहाल ये कि हम अपना एंड गुड नोट पे कर रहे चलें, हैं, लग जाए तो बुरी बात नहीं है ये। तीर ना राब्ता करिए तो डेविड नहीं करा दिए। चलें इस पर अपना प्रोग्राम खत्म करते हैं, कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।